बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मोमिनात इस्लामिक सेंटर। आप अगर हमारे चैनल पर न्यू हैं तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि हम मिलकर दीनी खिदमात सर अंजाम दे सके और दीनी कामों को आगे बढ़ा सके। आप हमारा साथ देंगे तो इंशाअल्लाह ये काम बहुत आगे बढ़ेगा। मेरे साथ मैं आपको एक वाक़या बताने वाली हूँ कि जो शख्स माँ बाप की इज्जत करता है और उनकी खिदमत करता है, उनका हर तरह का ख्याल करता है, तो अल्लाह ताला उसे कैसे नवाजता है। बनी इसराइल का वाक़या है कि एक शख्स बहुत मालदार था। उसकी कोई नरीना औलाद नहीं थी, सिर्फ एक बच्ची थी और एक भतीजा था। भतीजे ने जब देखा कि ये बुढ़ा मरता ही नहीं है, तो विरसे के लालच में उसे ख्याल आया कि मैं इसे क्यों ना मार दूं, इसकी लड़की से निकाह भी कर लूँगा, कत्ल की तुहमत दूसरों पर रख कर दियत भी वसूल कर लूँगा, मकतूल के माल का मालिक भी बन जाऊँगा। इस शैतानी ख्याल में वो पक्का हो गया। एक दिन मौका पाकर ना उसने अपने चचा को कत्ल कर डाला। बनी इसराइल के भले लोग इनके झगड़ों से बड़ा ही तंग आकर इनसे अलग और जगह उन्होंने रहायशी इख्तियार की हुई थी। शाम को वो अपने किले का फाटक बंद कर देते और सुबह खोल देते। किसी मुजरम को अपने यहाँ घुसने नहीं देते थे। इस भतीजे ने अपने चचा की लाश को ले जाकर उस किले के फाटक के सामने फेंक दिया और यहाँ आकर अपने चचा को ढूंढना शुरू कर दिया और रोना पीटना शुरू कर दिया कि मेरे चचा को किसी ने मार डाला है। आखिरकार इन किलो वालों पर तुहमत लगाकर उनसे दियत का रुपया तलब करने लगा। उन्होंने इस कत्ल और इसके इल्म से बिल्कुल इनकार कर दिया कि हमने ना तो इसे कत्ल किया है और ना ही हमें इसका पता है। लेकिन ये उसका जो भतीजा था ना, वो अड़ गया, यहाँ तक कि अपने साथियों को लेकर इनसे ट्राई करने पर तुल गया और ये लोग आजिज़ आकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और वाक़या अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, ये शख्स खामखा हम पर एक तुहमत लगा रहा है, हालांकि हम इससे बरी ज़िम्मा हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की, ए अल्लाह के इनका जो एक मुइम्मा बना हुआ है, अल्लाह उसका हल निकाल दे। तो अल्लाह ताला ने अपने नबी को कहा कि कातिल की तहकीक और कहाँ करने के लिए उनको कहो कि गाय ज़िबा करो। गाय का ज़िबा का हुक्म आ गया। तो जिस वक़्त आपने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया, तो वो कहने लगे कि हमसे मजाक कर रहे हो मूसा, कि हमने तो आपके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया। तो वो कहने लगे कि हमने आपसे इस कत्ल का मुइम्मा पूछा और आप गाय ज़िबा करने का कह रहे हैं, क्या आप हमसे मजाक करते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नाऊज़ु बिल्लाह, मसाइल शरिया के मौका पर मजाक जाहिलों का काम है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल का हुक्म यही है। अब अगर ये लोग जाकर गाय ज़िबा कर देते तो काफ़ी था, लेकिन उन्होंने सवालात का दरवाज़ा खोल दिया। अल्लाह का कुरान आप खोल कर देखे, पहला पारा सूरह बकरा। तो उन्होंने सवालात का कहने लगे गाय कैसी होनी चाहिए। हुक्म नाज़िल हुआ कि वो ना तो बूढ़ी हो ना बच्ची हो, जवान उम्र की हो। उन्होंने हजरत ऐसी गाय तो बहुत ही है, बयान फरमाए कि उसका रंग क्या है। वही उतरी कि इसका रंग साफ जर्दी माइल है, हर देखने वाले को बहुत अच्छी लगती है। फिर वो कहने लगे, हजरत ऐसी गायें भी बहुत हैं, कोई मुमताज़ वो सब बयान कीजिए। फरमाया कि वो कभी हल नहीं जोती, खेतों का पानी नहीं देती, हर ऐप से पाक है, या रंग है कोई दाग धब्बा नहीं। इस तरह जूं तूं वो सवाल बढ़ाते गए, हुक्म में सख्ती होती गई। अब ऐसी गाय ढूंढने निकले तो वो सिर्फ एक लड़के के पास थी। वो लड़का अपने माँ बाप का नहायत ही फर्माबरदार था।
ایک مرتبہ جب کہ اس کا باپ سویا ہوا تھا اور نکتی والی پیٹی کی جو چابی ہے کنجی ہے اس کے سرہانے تھی، ایک سوداگر ایک قیمتی ہیرا بیچنا چاہتا تھا۔ یہ ہیرا لڑکے کو پسند آ گیا، 70,000 قیمت طے پائی۔ لڑکے نے کہا کہ جب میرے والد جاگیں گے نا تو اس وقت یہ کنجی لے کر قیمت ادا کروں گا۔ سوداگر اسی وقت قیمت لینا چاہتا تھا، حتیٰ کہ وہ قیمت کم کرتے کرتے 30,000 تک آ گیا، 70,000 سے 30,000 تک آ گیا۔ لیکن لڑکے نے باپ کو جگانا پسند نہ کیا اور وہ سوداگر ناراض ہو کر چلا گیا۔ باپ کی بزرگی کا احساس ان کے آرام پہنچانے کی کوشش کرنے اور اس کا ادب اور احترام اور اس کی عزت سے پروردگار اس لڑکے سے بہت خوش ہوئے اور اسے یہ گائے عطا اللہ نے فرمائی۔ اب جب اس کے والد کا انتقال ہو گیا تو اس کی بیوہ ماں غربت اور تنگی کے دن میں بسر کر رہی ہے۔ اس وقت بنی اسرائیل گائیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس لڑکے کے پاس پہنچے تو کہنے لگے کہ ایک گائے کے بدلے 2 گائے لے لو۔ تو لڑکے نے انکار کر دیا۔ پھر کہنے لگے 3 لے لو۔ پھر لڑکے نے انکار کر دیا۔ اس نے کہا حتیٰ کہ 10 تک کہہ دیا، پھر بھی وہ نہ مانا۔ آخر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے شکایت کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا جو یہ مانگے آپ کو دینا پڑے گا، گائے خریدنی پڑے گی۔ آخر گائے کے برابر یعنی کہا گیا کہ گائے کو ذبح کرو اور اس کی کھال میں جتنا سونا بھرا جائے گا اتنا اس لڑکے کو دیا جائے، یعنی وہ گائے بیچی۔ یہ برکت اللہ نے ماں باپ کی خدمت کی وجہ سے اسے عطا فرمائی تھی، جبکہ اب وہ محتاج تھا اور بیجا سوالات کرنے کی سزا بنی اسرائیل کو ملی۔ اب یہ گائے خرید کر اسے ذبح کیا، اس کے جسم کا ایک ٹکڑا لے کر مقتول کے جسم سے لگایا تو اللہ کی قدرت سے وہ مردہ جی اٹھا۔ اسے پوچھا گیا کہ تم کو کس نے قتل کیا ہے؟ تو اس نے وہ کہا کہ جو بہت زیادہ رو رہا ہے نا میرا بھتیجا، اس نے میرا مال اور بچی سے نکاح کرنے کے لیے اس نے یہ کام کیا اور مجھے قتل کیا ہے۔ اس طرح قاتل کا پتہ چل گیا، اس کی مکاری سامنے آ گئی اور اس کے بدلے میں اس کو قتل کر ڈالا گیا۔ بنی اسرائیل میں جو جنگ و جدال ہونے والی تھی وہ رک گئی، یہ فتنہ ختم ہو گیا۔ یہ قصہ مختلف الفاظ میں مروی ہے، ظاہر ہے کہ قرآن پاک نے اس کے بارے میں روشنی ڈالی ہے۔ یہ بنی اسرائیل کے ہاں کا واقعہ ہے جس کی تصدیق تکذیب ہم نہیں کر سکتے۔ ہاں روایات جائز ہیں، ان آیات میں یہی بیان ہو رہا ہے کہ اب بنی اسرائیل میری اس نعمت کو کبھی نہ بھولو، میں نے عادت کے خلاف بطور معجزے ایک گائے کے جسم کو لگانے سے ایک مردہ کو زندہ کر دیا۔ وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا، اس مقتول نے اپنے قاتل کا پتہ بتا دیا اور ایک ابھرنے والے فتنے سے بچا لیا۔ غرض یعنی واقعہ کی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک عظیم نشانی ہے، اور جو بچہ اپنے ماں باپ کا فرما بردار ہے، عزت اور احترام کرتا ہے، ان کے آرام کا پورا خیال کرتا ہے، اللہ اس کے غائب کے خزانوں سے مدد فرماتا ہے۔ پلیز آپ سب لوگ بھی اپنے ماں باپ کی عزت کریں، احترام کریں، کبھی بھی ان کا دل نہ دکھائیں، اور جو شخص ماں باپ کی عزت احترام کرتا ہے، عزت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی تمام نعمتوں سے نوازتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنائے اور ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اب آپ میرے ساتھ سب مل کر میرے ساتھ پڑھیں، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آپ اپنا خیال رکھیں، بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین کے ساتھ محبت عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔